सूरज की तेज किरणें पूरे बाजार को अपनी लपेट में ले चुकी थी, मगर बाजार फिर भी अपनी मसरूफियत में डूबा हुआ था। ऐसे में अरमान हैदर लाइब्रेरी से निकला। उसने अपने हाथों में दो तीन मोटी मोटी किताबें उठाई हुई थी। लाइब्रेरी में काफी घंटे गुजारने के बाद वो अपने घर वापस जा रहा था। उसकी सफेद शर्ट पर पसीने के धब्बे नुमाया थे। माथे पर पसीने की नन्ही नन्ही बूंदें भी नजर आ रही थी। वो अपनी सोचों में गुम था। कल उसे अपनी जॉब पर जाना था और उसके लिए वो आज से ही तैयारी कर रहा था। वो इन्हीं सोचों में गुम आगे बढ़ा, तभी सामने से आधी एक लड़की से जोरदार अंदाज में टकरा गया। हनमकान के हाथ से किताबें बुरी तरह से छूट कर गिर गई। दूसरी तरफ मौजूद दोशीजा की आंखों में बेपनाह गुस्सा दराया। उसके हाथ में कपड़ों का बैग था। शायद उसने कोई खरीदारी की थी। उसका बैग गिरा और कपड़े बिखर गए। हनमकान ने एक लम्हे के लिए उसे देखा और अगले लम्हे वो माजरत करने लगा। सॉरी, मैंने देखा नहीं था। इससे पहले कि अपनी बात मुकम्मल करता वो लड़की भड़क उठी। ओए, अंधे होकर चल रही थी क्या, जो तुम्हें नजर नहीं आता? तुम्हारी आंखें हैं या बटन? उसकी आवाज में बेहद तेजी थी और आंखों में चिंगारियां उड़ रही थी। वो आज पहले से बहुत चिड़चिड़े मूड में थी। ममानी जान ने जो काम उसे दिया था, उसके बाद तो उसका दिल चाहा था कि वो वहां से भाग जाए, लेकिन मजबूरन उसे बाजार जाना पड़ा था। और पर मकान से होने वाली टक्कर के बायस उसका गुस्सा सातवें आसमान को छू रहा था। वो तकरीबन 18 साल की खूबसूरत नौजवान दसीजा थी, जिसकी गहरी भूरी आंखें इस वक्त तेज की लपेट में थी। उसका दुपट्टा सर से सरक कर उसके कंधों पर लटक रहा था। मनमगान ने हैरत से उसे देखा। वो जानता था वो बेकसूर है और ये तो रास्ते में किसी के साथ भी हो सकता था, लेकिन फिर भी उसने ना ज़र्फ दिखाकर उससे बाकायदा तौर पर माफ़ी मांगी। मैं वाकई माफ़ी चाहता हूँ। मैं सोचों में गुम था, ध्यान नहीं रहा कि मैं आपकी मदद कर दूँ। उसे धीमे लहजे में पूछा तो उस दोशीजा की आंखों में गोया खून टपकने लगा। मनमगान ने एक लम्हे के लिए ठटक कर उसकी आंखों में मौजूद रंग बिरंगी जुनूनी कैफियत को देखा। खबरदार, खबरदार, तुम करीब ही मत आना। मैं अपना काम करना खूब जानती हूँ, अच्छी तरह जानती हूँ। तुम जैसे लड़कों को पहले जानबूझकर लड़कियों से टकराते हो, फिर ख्वामुखा बेचारे बन जाते हो। मुस्तिरा को उसकी नरमी पर बहुत गुस्सा आया। वो बुरी तरह चीखी। हनमखान ने सबर का घूंट पिया और झुक कर उसके कपड़े इकट्ठे करने लगा जो जमीन पर फैल गए थे। दूर हटो। मुस्फिरा ने एकदम से उसके हाथ से कपड़े छीन लिए। नहीं चाहिए तुम्हारी माफी और मदद। बहुत देखे तुम जैसे लोग जो रास्ते में शिकारी की तलाश में निकल पड़ते हैं। अगर इन आंखों को इस्तेमाल में नहीं लाना तो अपने घर से ना निकला करो। मुस्फिरा के सबर का पैमाना लबरेज हो गया था। आसपास लोग खड़े होकर तमाशा देखने लगे। अरमान ने इर्द गिर्द नजरें दौड़ाई। अगर उससे कुछ कहता तो बात बिगड़ जाती और लोग उसे कसूरवार ठहराते और न जाने क्या क्या समझ लेते। इसलिए उसने गहरा सांस भरकर अपने गुस्से को पी लिया। अगर कोई और वक्त होता तो उसे खरी खरी सुनाता और उसके 14 तब रोशन कर देता, लेकिन सामने एक लड़की थी। लड़की भी वो जिसका गुस्सा आसमान को छू रहा था। वो सामान समेट कर पलटी, तभी अरमगान की नजर उसके पर्स पर गिरती एक तस्वीर पर पड़ी। वो तेजी से आगे बढ़ा, तस्वीर उठाई। इससे पहले कि उसे आवाज लगाता वो लंबे लंबे डग पड़ती वहां से वापस लौट गई। अजीब सरफिरी लड़की थी, जबरदस्ती गिर पड़ रही थी। उसे सर झटक कर तस्वीर छीननी चाहिए, लेकिन फिर कुछ सोच कर अपनी मुट्ठी में जकड़ ली। फिर उसने जमीन पर गिरी अपनी किताबें समेटी, वो तस्वीर अपनी जेब में डाली, फिर अपने घर की तरफ चल पड़ा। उन दोनों की मुलाकात एक सर्रा होने वाली बदतमीजगी नहीं थी, बल्कि एक ऐसा इत्तेफाक था जिसके पीछे कुदरत के राज छुपे हुए थे। यूनिवर्सिटी की इमारत में एक अजीब सी जिंदगी दिखाई दे रही थी। नया तालीमी साल शुरू हुआ था। नए चेहरे जगह जगह अपनी नई उम्मीदें लिए ग्रुप बनाए आपस में गुफ्तगू कर रहे थे। मुस्फिरा ने यूनिवर्सिटी के गेट के अंदर दाखिल होते महसूस कर लिया था कि आज माहौल कुछ मुख्तलिफ है। फिर उसे याद आया कि आज नए तालीमी साल का आगाज हो रहा है। उसे अपना पहला साल याद आ गया। सर झटक कर वो सीधा अपनी क्लास की तरफ बढ़ी। क्लास में दाखिल होते उसकी दोस्त ईमान और टीना ने उसे घेर लिया। कहा थी तो तुम कल से, कसम से बहुत बड़ा चांस मिस कर दिया तुमने। उसने टेबल पर अपना पर्स रखा और चेयर पर बैठकर ईमान को देखा। कल तुम नहीं आई थी ना, हमें बहुत मजा आया। सना ने भी ईमान की तारीफ की तो मुस्फिरा ने मुतजस्सिस नजरों से उन्हें देखा। अब बता भी दो क्या हुआ था कल? कब से तजस्सुस फैला रही हो? कोई नया ड्रामा हुआ था क्या, या कोई नया तमाशा? उसने सवालिया नजरों से उनकी तरफ देखा। अरे अरे,
ड्रामा नहीं बल्कि ड्रामे का हीरो भी आ गया है। ईमान ने आंखें टपटपा कर कहा। तो सना ने भी हाथ जोड़े। अल्लाह अल्लाह, ऐसा हैंडसम प्रोफेसर मैंने जिंदगी में नहीं देखा। क्या ड्रेसिंग थी, क्या शानदार पर्सनालिटी, और आंखों में अजीब सा सुकून, चेहरे पर खूबसूरत मुस्कुराहट। किसी फिल्मी हीरो से कम नहीं था कसम से। और बात करने का अंदाज ऐसा जैसे आवाज में किसी ने शेरनी शेरनी बनती है। ईमान ने भी सना के साथ अपनी बात का टुकड़ा लगाया। ये सुनते ही मुस्फिरा ने दोनों को घुरा अपना सर ही पीट लिया। फिर अपने नोट्स निकालने लगी। अरे तुम कुछ बोलोगी कि नहीं? वो दोनों मायूस हुई। मैं क्या बोलूं, हैंडसम होगा अपने घर का, तुम लोग मरती रहो उन खूबसूरत प्रोफेसरों पर। ये सुनते ही ईमान ने अपनी मुट्ठी भींच ली। अरे भाई, तुमने देखा नहीं है ना, उसे देखोगी तो तुम्हारी भी बोलती बंद हो जाएगी। मुस्फिरा ने मुस्कुराते अपना सर झटका। मेरा हाल नहीं बदला। मैंने मर्द देखे हैं, प्रोफेसर हो या वजीर, सब एक जैसे ही होते हैं। ये सुनते ही वो दोनों हंस पड़ी थी। तुम तो बिल्कुल ही पागल हो, सबको एक ही लाठी से हाँकती हो। तभी क्लास में रिमशा दौड़ती हुई दाखिल हुई। सुनो सुनो, प्रोफेसर साहब आ रहे हैं, सब अपनी अपनी चीज सीट पकड़ लो, और पता है ना कितने गुस्से वाले हैं। ये सुनते क्लास में हलचल मच गई। वो लड़कियां जो ग्रुप्स बनाकर बातें कर रही थी, अपनी अपनी सीट पर बैठकर नोट्स निकाल लिया और आंखें दरवाजे पर गाड़ती। मुस्किरा ने ये सब देखा तो मुंह बना लिया। उसने अपने नोट्स खोले और सर झुकाकर पढ़ने लगी। उसे इन सब बातों से कोई दिलचस्पी नहीं थी। उसे उन लड़कियों से हमदर्दी हो रही थी जो उस प्रोफेसर के पीछे पागल हो गई थी। थोड़ी देर बाद क्लास का दरवाजा खुला और एक शख्स अंदर दाखिल हुआ जिसने नेवी ब्लू शर्ट पर ब्लैक जीन्स पहन रखी थी। हाथ में कागजात और किताबें थी, चेहरे पर अजीब सी संजीदगी, चाल में एक खूबसूरत वक्कार था। उसे देखकर कोई भी पिघल सकता था। क्लास में गहरी खामोशी छा गई। सरमा खान हैदर ने कमरे में कदम रखा और एक नजर पूरी क्लास में डाली। उनके चेहरे पर हल्की सी मुस्कुराहट बिखरी हुई थी। साथ ही साथ प्रोफेसराना संजीदगी भी शामिल थी। और डाइस के पास गई और कागजात उस पर रखे। अस्सलाम वालेकुम क्लास। जवाब में वालेकुम सलाम की बुलंद आवाज सुनाई दी। उसी वक्त मुस्फिरा ने चौंक कर सर उठाया और उसकी नजर अरमगान हैदर पर पड़ी। एक लम्हे के लिए वो सांस लेना भूल गई। एक पल को जैसे वक्त रुक गया। मुस्फिरा की आंखें हैरत से फेंक गई। उसका मुंह खुले का खुला रह गया। दिल जोर जोर से धड़का। ये तो वही शख्स है जो मुझसे कल बाजार में टकराया, जिस पर मैं खूब चिल्लाई थी, उसे बुरा भला कहा था, यहाँ तक कि अंधा भी कह दिया था। तभी अरमगान की नजर उस पर पड़ी। दोनों की नजरें मिली। अरमगान के चेहरे पर पहचान की लहर दौड़ी। ये वही लड़की तेज तरार से जिसने कल मुझे भरे बाजार में खूब बातें सुनाई थी और मेरी एक नहीं सुनी थी, जिसके सामने न जाने क्यों वो खामोश रहा था। दोनों की आंखें चार हुई तो मुस्फिरा ने फौरन से सर झुका लिया। उसका दिल अब धक धक कर रहा था और सोच रहा था कि ये कैसे मुमकिन है कि प्रोफेसर कैसे बन गया। कल तक तो बाजार में किताबें उठाए घूम रहा था और आज यूनिवर्सिटी में भी पहुंच गया। अरमगान ने उसे देखा तो उसकी आंखों में गुस्से की चिंगारियां भड़कने लगी। कल रात सारा दिन यही सोचता रहा कि एक अजनबी लड़की ने उसे इतना बुरा भला क्यों कहा, हालांकि उसने कुछ ऐसा काम भी नहीं किया था जिस पर उसे रान तान दी जाए। और आज वही लड़की उसकी क्लास में बैठी थी। उसे शदीद गुस्सा आया लेकिन उसने गुस्से पर काबू पाया। चले तलबात, अब से मैं आपको उर्दू अदब पढ़ाऊंगा। उम्मीद है आप पूरी तवज्जो से पढ़ेंगे, लेकिन इससे पहले मैं हाजिरी लेता। उसने रजिस्टर खोला और नाम पुकारने लगा। हर नाम पर उसकी निगाहें मुस्फिरा की तरफ थी कि उसका नाम क्या है। जब उसने नाम मुस्फिरा पुकारा और आवाज उसी सिमते आई जहां वो बैठी थी, अनमखान हैदर का माथा ठनका। एकदम से उसने पुकारा, मिस रोल नंबर 50। मुस्फिरा ने सर उठाकर उसे देखा। जी जी सर। अपनी जगह से खड़ी हो गई। आप कल क्लास में नहीं आई थी? मुस्फिरा ने नफी में सर हिलाया। जी सर, मैं नहीं आ सकी थी। एकदम से अरमान की आवाज में सख्ती आ गई। क्यों? पहले तो मुस्फिरा को अजीब सा एहसास हुआ कि फिर उसने गहरा सांस भरकर जवाब दिया। सर मुझे काम था इसलिए मैं नहीं आ सकी थी। काम? कौन सा काम? यूनिवर्सिटी में अब दाखिला नहीं लिया तो आपको क्लासेस में आना ही पड़ेगा। अगर आपको मार्केट में घूमना है तो वो मैं, लेकिन क्लास में बैठना है तो बाकायदगी से। यूं नहीं आए। ये सुनते ही मुस्फिरा की आंखें फैल गई। उसे समझ आ गया कि ये तंज हो रहा है। लेकिन सर मैं मार्केट नहीं गई थी। उसे फौरन से जवाब दिया। आप कहाँ घूम रही थी? कहाँ नहीं? ये मेरा दर्द नहीं है। मुझे इतना मालूम है कि कल आप यूनिवर्सिटी नहीं आए थे और मेरी क्लास में अगर कोई गायब या गैर हाजिर है तो मुझे अच्छा नहीं लगता और मैं उसे अपनी दूसरी क्लास में भी नहीं बिठा था। यूनिवर्सिटी के कवानीन के
مطابق بغیر وجہ کے غیر حاضری قابل قبول نہیں ہے۔ مسفرہ کی آنکھوں میں اب چنگاریاں بھڑک اٹھی تھی۔ لیکن سر، میرے پاس وجہ تھی، وہ روانی میں بھول گئی۔ ارمان نے آئی برو اٹھائے۔ کیا وجہ تھی؟ اب سینے پر بازو لپیٹے بات کو بلا وجہ ٹونڈ رہا تھا۔ کہنا چاہتی تھی کہ اس کی ممالی جال نے جان بوجھ کر اسے دیر سے اٹھایا تھا تاکہ اس کا کام کر سکے، لیکن اب اسے تمام کلاس کے سامنے یہ بات کہتے ہوئے بھی شرمندگی محسوس ہوئی تھی۔ وہ چپ رہی تو ارمان نے غور سے اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ چپ رہنے کا مطلب ہے کوئی وجہ نہیں ہے مس رول نمبر 15، اب آپ خاموشی سے بیٹھ جائے۔ مسفرہ کو یقین ہی نہ ہے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے۔ سر، اس کے لہجے میں حیرانی ہی حیرانی تھی۔ میں نے کہا کلاس سے باہر جائے۔ ارمان نے اس بار ذرا سختی سے کہا تو پوری کلاس مڑ کر ان دونوں کو دیکھنے لگی۔ پوری کلاس میں جیسے سوناٹا چھا گیا۔ ایمان اور ثنا نے بھی پریشانی سے مسفرہ کی طرف دیکھا۔ مسفرہ کے چہرے پر غصہ تھا اور اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ سب اپنا بیگ اٹھایا اور کلاس سے باہر جانے لگی۔ تبھی ایک دم سے رکی اور ارمان کی طرف دیکھا۔ سر، اس کا خمیازہ آپ کو بھگتنا ہوگا، اسے بڑی ہمت سے کہا۔ ارمان بے نیازی سے آگے آیا۔ کون سا خمیازہ؟ اس نے اپنے ہاتھ باندھے۔ آپ اچھی طرح جانتے ہیں میں کیا کہہ رہی ہوں۔ یہ تو گلی کی لڑائی گھر میں والی کرنے کی والی بات ہوئی تھی نا آپ نے۔ کل بازار والی بات کا بدلہ اس کلاس میں لے لیا، لیکن سر، بدلہ لینے والوں کا انجام اچھا نہیں ہوتا ہے۔ مسفرہ نے لگی لپٹی رکھے بغیر کہا تو ارمان کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ بکھر گئی۔ مس رول نمبر 15، لگتا ہے آپ کا دماغی توازن درست نہیں ہے۔ مجھے نہیں معلوم کس بازار کی بات کر رہی ہے، میں تو صرف یونیورسٹی کے قوانین پر عمل کروا رہا ہوں تاکہ سب آپ سے عبرت پکڑیں۔ آج آپ کی سزا پر عمل درآمد ہوگا، کل کو چھٹی کرنے کا کوئی نہیں سوچے گا، لہٰذا آپ جائیں اور کل سے باقاعدہ سے کلاس میں آئیے گا۔ مسفرہ نے اسے برے طرح سے گھورا لیکن اس نے کچھ نہ کہا اور باہر نکل کر دروازہ زور سے بند ہوا اور کلاس میں گہری خاموشی چھا گئی۔ چلے اسٹوڈنٹس، اب پڑھائی کرتے ہیں۔ باہر وہ دیوار سے لگی ہوئی تھی، اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ کل تک وہ شخص خاموش تھا اور آج اس سے بدلہ لے رہا تھا۔ اس کی سمجھ میں یہ بات نہ آئی، یہ صرف ایک کلاس نہیں تھی، یہ دو تقدیروں کا دوسرا ٹکراؤ تھا اور اب یہ سلسلہ رکنے والا نہیں تھا۔ کلاس سے نکلی تو اس کے قدم خود بخود وائس چانسلر کے آفس کی طرف بڑھ گئے۔ اس کی آنکھوں میں بے پناہ غصہ تھا اور دل میں ایک آگ جل رہی تھی۔ اس کی ہمت کیسے ہوئی مجھے کلاس سے نکالنے کی؟ کیا یہ مجھے جانتے نہیں ہیں؟ وہ بڑبڑاتی ہوئی وی سی آفس پہنچی۔ سیکرٹری نے اسے ایک دم سے روک لیا۔ سر، ایک ضروری میٹنگ میں ہے۔ اس نے بیزاری سے سیکرٹری کو دیکھا۔ مجھے بھی سر سے ضروری ملنا ہے۔ ضروری کام ہے؟ آپ بس انہیں بتا دیں کہ مسفرہ مراد آئی ہے۔ سیکرٹری نے یہ سن کر اندر فون کیا تو وی سی صاحب نے اسے فوراً سے بلوا لیا۔ مسفرہ اندر داخل ہوئی تو وائس چانسلر ڈاکٹر حنیف مسکرائے تھے۔ وہ اپنی کرسی پر بیٹھے تھے، ہاتھ میں چشمہ پکڑا ہوا تھا۔ سفید بال ان کے وقار میں اضافہ کرتے دکھائی دے رہے تھے۔ ارے آؤ بیٹا، کیسی ہو؟ کہو کیا بات ہے؟ مسفرہ کے ماموں سے ان کے اچھے خاصے تعلقات تھے۔ مسفرہ نے آگے بڑھ کر ان کی سلام کیا، پھر وہاں ان کے سامنے کرسی کھینچ کے بیٹھی۔ سر، مجھے آپ سے شکایت کرنا ہے۔ وی سی صاحب نے یہ سنا تو فوراً سے اپنا چشمہ اتار کر اسے دکھا۔ شکایت؟ کس کی بیٹا؟ نئے آنے والے پروفیسر نے مجھے بلا وجہ کلاس سے نکال دیا۔ میں نے وجہ پوچھی تو بری طرح ذلیل بھی کر دیا۔ مسفرہ کی آواز میں شکوہ تھا۔ کس پروفیسر نے؟ نام بتاؤ بیٹا۔ وی سی صاحب نے حیران ہوتے پوچھا۔ پروفیسر ارمان حیدر۔ مسفرہ نے فوراً سے نام بتایا۔ نام سنتے ہی وی سی صاحب کے چہرے پر مسکراہٹ بھی ٹکی۔ ارے ارمان، وہ تو بہت نرم دل ہے، لیکن اس نے ایسا کیوں کیا بیٹا؟ کیا تم نے کوئی غلطی کی تھی؟ مسفرہ نے فوراً نفی میں سر ہلایا۔ نہیں سر، میں کل کلاس میں نہیں آ سکی تھی۔ آج جب کلاس میں گئی تو انہوں نے مجھ سے وجہ پوچھی، میرے پاس وجہ نہیں تھی۔ میں خاموش رہی تھی تو انہوں نے مجھے کلاس سے ہی باہر نکال دیا۔ بھلا یہ کون سی کتاب میں لکھا ہے کہ جو کل حاضر نہ ہو سکے اسے آج بھی نہ حاضر نہ رہنے دیا جائے؟ وی سی صاحب نے یہ سنتے سر ہلایا، فون اٹھا کر سیکرٹری کو کال کی۔ سر ارمان حیدر کو فوراً سے آفس میں طلب کیا جائے۔ یہ سنتے ہی مسفرہ مسکرائے۔ اب دیکھتے ہیں ارمان کا صاحب آپ کیا وجہ پیش کرتے ہیں۔ مسفرہ نے اپنے چہرے پر رونی سی شکل بنائی۔ سر، ان کا انداز بہت غلط تھا، اب مجھے اچھی طرح جانتے ہیں، میں کبھی بلا وجہ چھٹی نہیں کرتی۔ لیکن انہوں نے یہ کہہ کر اس نے اپنے آنسو صاف کیے تو سی وی صاحب نے اسے رحم دلی سے دیکھا۔ کوئی بات نہیں بیٹا، انہوں نے بلایا ہے، سامنے بات کر لیتے۔
کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ بہت نرم دل انسان تھے. مسفرہ کو اچھی طرح جانتے تھے. 5 منٹ بعد دروازے پر دستک ہوئی اور ارمغان حیدر اندر داخل ہوا. وی سی صاحب کو دیکھا اور اگلی پر اس کی نظر مسفرہ پر پڑی تو وہ ٹھٹک کر رہ گیا. اس کے چہرے کا رنگ بدلا. اس کی آنکھوں میں پہلے حیرت ابھی پھر غصے نے جنم لیا اور پھر شدید بیزاری چھا گئی. ان دونوں کی نظریں ملی تو مسفرہ نے اپنے ہونٹ کھول کر کے اپنی ہنسی کو دبایا اور آنکھوں میں دیکھ کر گویا کہہ رہی ہو کہ دیکھتے ہیں مسٹر ارمغان صاحب آپ کیا توجیہ پیش کرتے ہیں. ارمغان تمہاری شکایت آئی تھی. میسی نے ارمغان کی طرف دیکھ کر کہا تو ارمغان نے بھی نیازی سے کنن جھکائے. شکایت؟ کیسی شکایت؟ تبھی انہوں نے مسفرہ کی طرف اشارہ کیا. یہ شکایت ہماری ایک ہونہار اور انتہائی ذہین طلبہ کی طرف سے آئی ہے. آپ نے انہیں بلا جا کلاس سے کیوں نکال دیا؟ کمی ارمغان نے ایک بار پھر مسفرہ کی طرف دیکھا. اس کی آنکھوں میں شدید آگ جل رہی تھی. سر میں نے انہیں کلاس سے اس لیے نکالا کیونکہ یہ کل کلاس میں غیر حاضر تھی اور آج بھی انہوں نے کوئی خاص وجہ نہیں بتائی. ویسی صاحب مسکرائے. پہلے آپ نئے طالب علم کو جان لیں اس کے بعد آپ عمل کرائیں. ارمغان کا چہرہ پھیکا پڑ گیا. سر پہلا دن ہو یا دوسرا یونیورسٹی کے قوانین تو قوانین ہے نا, اس پر عمل تو ہر حال میں کروانا ہی ہے. ویسی صاحب نے مسکرا کر اپنا چشمہ اتارا اور ارمغان کو دیکھا. میں تمہیں برسوں سے جانتا ہوں, تم نرم دل ہو, لیکن تمہارا ایسا رویہ میری سمجھ سے بالتر ہے. وہ ایک دم سے خاموش ہو گیا. اسے شدید سکی کا احساس ہوا. انہیں کیا کہتا کہ کل بازار میں اس لڑکی نے جو بکواس کی تھی اس کو اس نے انا کا مسئلہ بنا لیا تھا. وہ ایک دم چپ ہو گیا. اس طرح یونیورسٹی کی ہونہار طلبہ تھی, بہت اچھے نمبر آتے ہیں اس کے. تم نے ایک ہونہار طلبہ کو بلا وجہ کلاس سے نکال دیا. مجھے تم سے ہی امید نہیں تھی, لیکن خیر بات کو آگے بڑھانے کی بجائے مسفرہ نے بہت اچھا فیصلہ لیا ہے. اس سے بات کیا, اب دیکھو میں تم دونوں کے درمیان صلح کروا رہا ہوں. صلح؟ مائی فٹ. ارمغان دلی دل میں بولا اور ایک نظر مسفرہ کو دیکھا تو آنکھیں ٹپ ٹپا کر معصومیت سے دکھ رہی, جیسے کہہ رہی ہو کہ دیکھا میں نے کہا تھا نا, آپ کو خمیازہ بھگتنا پڑے گا. ارمغان کے دل میں غصہ بھر گیا. یہ لڑکی کتنی چلاک ہے, پہلے بازار میں مجھ پر چلائی, اب وی سی صاحب کو شکایت کر دی. اس نے مسفرہ کو وہیں بیٹھے بیٹھے گھورا. اب تمہیں اس سے معافی مانگ کر اسے کلاس میں بلانا ہوگا. ایک لمحے کو ارمغان کو لگا کہ اس کی سماعتوں نے کچھ غلط سنا ہے. سر معافی, وہ بھی میں؟ یعنی کہ ایک استاد ایک شاگرد سے معافی مانگے گا؟ ویسی صاحب نے مسکراتے ہوئے نفی میں سر لایا. میرا مطلب ہے کہ تم اسے کہو کہ کلاس میں آ جائے, بس بات ختم ہو گئی. تبھی ارمغان نے گہرا سانس بھر کر مسفرہ کو دیکھا. مجھے غلط فہمی ہوئی تھی, آپ کلاس میں آ سکتے ہیں. اس کے ہونٹوں پر تلخ مسکراہٹ تھی. ویسی صاحب مسکرائے. اب خوش ہونا بیٹا تم؟ مسفرہ نے سر ہلایا اور ارمغان کی آنکھوں میں جھانکا جیسے کہہ رہی, دیکھا نا آپ نے میرے ساتھ پنگا لینے کا نتیجہ. یہ کہہ کر وہ جھٹکے سے اٹھی اور مسکراتے ارمغان حیدر سے کہا, سر آج کی تو کلاس ضائع ہو گئی, اب میں کل سے ریگولر آؤں گی. اپنی بات مکمل کر کے وہ ویسی صاحب کو سلام کرتے باہر نکل گئی تھی اور ارمغان اسے تل ملاتا ہوا وہاں سے جاتا دیکھ رہا تھا. دوسری طرف کنٹین میں بیٹھے مسفرہ اپنے دوستوں میں گھری ہوئی تھی. پھر کیا ہوا بتا نا. ایمان اور ثنا دونوں نے اس سے قصے کی تفصیل پوچھی. پھر کیا ہونا تھا, مسفرہ نے کہتے ہوئے چائے کا کپ اٹھایا اور لبوں سے لگایا. پروفیسر صاحب کو سبق مل گیا. اب وہ جان گیا کہ مسفرہ مراد سے پنگا لینا کبھی بھی اچھا ثابت نہیں ہوگا. یہ سنتے ہی سب ہنس پڑی تھی. واہ بھائی, تمہیں تو ماننا پڑے گا, وہ پروفیسر جو 2 دن سے لوگوں کے دلوں میں اپنی دہشت بٹھائے ہوئے تھا, آج مسفرہ مراد نے اسے ایک دم سے لکڑی کی طرح سیدھا کر دیا. ایک پل کے لیے مسفرہ نے اپنی آنکھیں بند کی تو ارمغان کی وہ آنکھیں دکھائی دی جس میں ایک عجیب سی کیفیت تھی. کیا وہ واقعی برا تھا یا میں نے غلط کیا؟ اس کے دل نے سے اندر سے آواز لگائی. اگلی پل اس نے جھٹ سے اپنی آنکھیں کھولی اور یہ خیال بھی دل سے نکال دیا, بالکل بھی نہیں, سب مرد ایک جیسے ہوتے ہیں, بس موقع ملے تو وار کر دیتے ہیں. اس نے بدلہ لیا اور میں نے بھی لے لیا, برابر ہو گیا. مگر قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا. یہ جنگ ابھی ختم نہیں ہونے والی تھی, بلکہ شاید طویل ہونے لگی تھی. یونیورسٹی سے نکلتے ارمغان سیدھا اپنے گھر پہنچا. شام کے سائے گہرے ہونے لگے تھے. آسمان پر موجود پرندے اپنے اپنے آشیانوں کو واپس لوٹنے کی تیاری میں تھے. وہ اندر داخل ہوا تو حسب دھاکا دروازہ کھلا ہوا تھا اور اس کی والدہ اپنی مخصوص کرسی پہ بیٹھی ہاتھ میں کوئی کارڈ لیے پڑ رہی تھی. وہ دھیرے سے اندر آیا اور سلام کیا.
نائلہ بیگم نے سر اٹھا کر اسے دیکھا تو ان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی ویرانی تھی. کیا ہوا ہے والدہ صاحبہ؟ آپ کے چہرے پر پریشانی ہے؟ دھیرے سے ان کے گال تھپتھپاتا وہ ان کا ہاتھ چومتے پوچھ بیٹھا. نائلہ بیگم نے نفی میں سر لایا. کچھ بھی نہیں. یہ کہہ کر انہوں نے کارڈ وہیں رکھ دیا. ارمغان کی نظر اس کارڈ پر پڑی. یہ کیا ہے؟ نائلہ بیگم نے وہ کارڈ اٹھا کر ارمغان کے پاس رکھ دیا. خود ہی دیکھ لو. تم کیا ہے؟ اس نے محسوس کیا کہ اس کی والدہ کا لہجہ اکھڑا اکھڑا سا ہے. شاید وہ اس سے ناراض تھی. کیا ہوا ہے امی؟ کیا مجھ سے ناراض ہے آپ؟ وہ ایک دم سے بے چین ہو گیا اور گہری نظروں سے انہیں دیکھنے لگا. نہیں نہیں، میں کیوں ناراض ہوں گی؟ میں تو خوش ہوں کہ سب کے بچے شادی کر رہے ہیں، اپنے اپنے گھروں میں خوش ہیں، بس رہے ہیں. بس دل میں حسرت ہے کہ میرا ہی بیٹا میری ایک چھوٹی سی خواہش پوری نہیں کر سکتا. وہ اپنے سر پر صحرا نہیں سجانے دیتا. وہ حد درجہ اداس دکھائی دینے لگی. ارمغان نے بھی اختیار اپنی کن پٹی مسلی. صبح صبح مسفرہ اور اماں. ارمغان نے بھی اختیار ایک گہری سانس بھری. امی، اب جانتی بھی ہے حقیقت، پھر بھی آپ یہ بات کہہ رہی ہے. وہ جھنجھلایا. اور تم بھی تو یہ بات جانتے ہو نا کہ ایک مرد 2 شادیاں کر سکتا ہے، تو پھر تمہیں کیا مسئلہ ہے؟ اسے فوراً سے رفیق میں سر لایا. امی، میں ایسا نہیں کر سکتا. میں اپنے دل میں کوئی بوجھ لے کر نہیں چلنا چاہتا. اب بس ایک بار سے میرے سامنے لا کر کھڑا کر دیں. میں اسے طلاق دے دوں گا، پھر آپ جا کہیں گی اور شادی کروں گا. لیکن میں کسی کے ساتھ زیادتی ہونے نہیں دے سکتا. میں زیادتی کے حق میں نہیں ہوں. میں اس لڑکی کو بھی آزاد کروں گا اور خود بھی اس بوجھ سے آزاد ہو جاؤں گا. پھر اپنا گھر بساؤں گا. آپ کو منظور ہے تو آپ کل ہی اس لڑکی کو میرے سامنے لا کر کھڑا کریں. میں آپ کی ایک خواہش پوری کر دوں گا. اس کے لہجے میں ایک عجیب سی ویرانی سی محسوس ہوئی تھی. نائلہ بیگم نے بے اختیار اپنا سر پکڑ لیا تھا. میں اسے کہاں سے ڈھونڈ کر لاؤں؟ شگفتہ نہ جانے کہاں بس رہی ہے اور اسے بھی اپنے ساتھ تو لے گئی ہے. اب تو وقت پہلے جیسا ہی نہیں رہا. ویسے بھی تم دونوں کا صرف نکاح ہی ہوا تھا. اتنے عرصے بعد اس نکاح کی خود بخود ہی حیثیت ختم ہو جاتی ہے. نائلہ بیگم کے کہنے پر ارمغان ایک دم سے اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا. یوں آسانی سے کہنے سے نکاح ٹوٹ نہیں جایا کرتے، اور یہ بات آپ بھی اچھی طرح سے جانتی ہیں. اور مجھے مجبور مت کریں امی. ویسے بھی میں ایک دفعہ میں ایک وقت میں اپنی بیوی کو اپنے نکاح میں برداشت کر سکتا ہوں. آخری بات. خطرے مسکرا کر اپنی امی کی طرف دیکھتے ہوئے جھکا. آتے کا بوسہ لیا. ٹینشن نہ لیں، بس خدا سے دعا کرے کہ کوئی نہ کوئی تو حل نکل جائے گا نا. یہ کہہ کر وہ آگے بڑھا. اور ہاں، کھانا لگا دے، مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے. اس نے ماحول کو بدلنے کی کوشش کی جو تناؤ پھیل گیا تھا. اس تناؤ کو کم کرنے کی کوشش کرتے ہوئے مسکرا کر اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا. لیکن نائلہ بیگم نے اپنا سر تھام لیا. کب میرے بچے کی ازواج ختم ہوگی؟ کیا میں اسی طرح سے یوں کوارا دیکھ کر دنیا سے گزر جاؤں گی؟ اس نے بے اختیار سوچا تھا. پھر سر جھٹک کر کچن کی طرف آئی. انہیں اب اپنے پیارے بیٹے کے لیے کھانا بھی تو لگانا تھا نا. مسرا یونیورسٹی سے تھکی ہاری گھر واپس آئی تھی. ابھی تک ارمغان پر اپنی فتح کا جشن منا رہی تھی. اس کے دل میں ایک عجیب سی خوشی تھی. گھر آتے ہی وہ اپنے کمرے میں گئی اور بستر پر لیٹ کر آنکھیں بند کی. ارمغان کا چہرہ دکھائی دیا. اف، کس قدر مجبوری بھرا چہرہ تھا. کھلکھلا کر ہنس پڑی. تبھی سے لان سے باتیں کرنے کی آواز آنے لگی. اس کی آنکھ کھل گئی اور اس نے کان لگائے تو آواز تیز ہو رہی تھی. اس کی والدہ کے ساتھ شاید پروز کی خالہ نازیہ بات کر رہی تھی. ایک دم سے اٹھی اور دروازے کے پاس آئی. اسے غور سے سنا تو اس کے ہاتھ کانپنے لگے. لان میں شگفتہ بیگم چارپائی پہ بیٹھی تھی. ان کے سامنے نازیہ بیگم چائے کا کپ ہاتھ میں تھامے انہیں مشورے دے رہی تھی. شگفتہ، سنا تم نے؟ تمہاری بھاوج نے وجیہہ کے لیے رشتہ دیکھنے کا کہا ہے. بہت اچھا گھرانہ ہے، لڑکا پروفیسر ہے، تنخواہ بھی اچھی ہے. شگفتہ بیگم نے مسکرا کر انہیں دیکھا. بہت اچھی خبر ہے نازیہ. تبھی نازیہ خالہ نے آنکھیں سکیر کر شگفتہ بیگم کو دیکھا. مجھے تو لگا تھا تم اس خبر سے کوئی سبق حاصل کرو گی، لیکن نہیں. شاید تم یہ چاہتی ہو کہ تمہاری مسفرہ بھی تمہاری طرح اکیلی زندگی گزارے. یہ سن کر شگفتہ بیگم ایک دم سے تڑپ اٹھی. دل زور سے تڑپ اٹھا. کیا کہہ رہی ہیں آپ؟ ایسا بالکل نہیں ہے. نازیہ بیگم نے مسکراتے انہیں دیکھا. اگر ایسا نہیں ہے تو پھر اپنی بیٹی کے لیے بھی رشتے دیکھنا شروع کرو، بلکہ مجھے کہو، میں اس کے لیے رشتے کی لائن لگا دوں گی. شگفتہ بیگم کے چہرے کا رنگ اڑ گیا. انہوں نے بمشکل خود کو سنبھالا. نازیہ، ابھی تو وہ پڑھ رہی ہے، یونیورسٹی میں. تو کیا ہوا؟ شادی ہو جائے، پڑھتی رہے. بولو کیا کہتی ہو؟
शगुफ्ता बेगम का रंग सर्द पड़ गया। नहीं, उसकी जरूरत नहीं है। तभी मुस्फिरा कमरे से निकली। आपको क्या लगता है, क्या हक है मेरी अम्मी को इस तरह सताने का? नाजिया बेगम चौंक गई। मुस्फिरा, मैंने क्या कहा? मुस्फिरा ने गुस्से से उन्हें देखा। आपने क्या कहा? आपने मेरी अम्मी के जख्मों पर नमक छिड़का। आपने उन्हें मेरे अब्बा याद दिला दिया। आपने उन्हें उनकी तन्हाई का एहसास दिला दिया। नाजिया बेगम खामोश रही। सुनने खाला जान, मुझे किसी रिश्ते की जरूरत नहीं है। मैं खुद पढ़ूंगी, खुद कमाऊंगी और अम्मी को खुश रखूंगी। मेरे अब्बा ने जो किया उसका मतलब ये नहीं कि मैं उनकी तरह बेवफा मर चुनूं और फौरन से शादी कर लूं। आजिया बेगम कुछ कहना चाहती थी, लेकिन मुस्फिर उन्होंने मौका ही ना दिया। आप बराए करम यहाँ से चले जाए, आपकी जरूरत नहीं है हमें। नाजिया बेगम ने शगुफ्ता की तरफ देखा, मगर शगुफ्ता बेगम खामोश थी। नाजिया बेगम उठ खड़ी हुई। उनके चेहरे पर गुस्सा था, मगर मुस्फिरा के सामने वो कुछ ना कह सकी और बाहर निकल गई। दरवाजा बंद हुआ तो शगुफ्ता बेगम ने मुस्फिरा को देखा। उनकी आंखों में आंसू थे, मगर साथ ही फख्र भी था। मुस्फिरा थोड़ कर उनके पास आई और उनसे लिपट गई। वो बोली, अम्मी, मैं आपको कभी अकेले नहीं छोड़ूंगी। आपने मेरे लिए अपनी दुनिया खपा दी, अब मैं आपके लिए जीऊंगी। शगुफ्ता बेगम ने मोहब्बत से उसके सर पर हाथ फेरा। मेरी बच्ची। थोड़ी देर बाद उनकी आवाज सुनाई दी तो उनमें काफी नमी भरी हुई थी। मुस्फिरा, अभी हमें कोई फतवा लेना होगा बेटा। अब ये ज्यादा देर नहीं चल सकता। वो राज जो हम छुपा कर बैठे हैं वो अब खुल जाएगा। कल नहीं तो परसों, परसों नहीं तो अगले दिन। उनके चेहरे पर परेशानी ही परेशानी थी। अम्मी, खुदा सब बेहतर करेगा, हम मजबूर हैं और बस। उसने आंसू साफ किए और दोबारा अपने कमरे में आ गई। सच्चाई जरूर खुल जाएगी, लेकिन जो लोग बेहिस होकर बैठे हैं, मुझे इस नाम नहाद रिश्ते से आजाद करने के लिए भी नहीं आते। क्या अल्लाह उनसे हिसाब नहीं लेगा क्या? वो रो पड़ी और तब इस काफ से अपने आंसू साफ किए। क्या वो अपनी माँ को कमजोर होता नहीं देख सकती थी? क्लास में आज खासी रौनक थी। तमाम स्टूडेंट्स अपनी अपनी प्रेजेंटेशन की तैयारी में मसरूफ थे। सर अरमगान हैदर ने आज उन्हें अल्लामा इकबाल का तसव्वुर खुद ही मौजू के तौर पर दिया था। अरमगान हैदर कुर्सी पर बैठे रजिस्टर खोले सबको देख रहे थे। उनकी नजरें बार बार मुस्फिरा पर ठहर जाती, जो आखिरी बेंच पर बैठी अपने नोट्स देख रही थी। वो इन हमाक से पढ़ रही थी। मिस रोल नंबर 50, आपकी तैयारी कैसी है? अरमगान ने तन से पूछा तो मुस्फिरा ने नजरें उठाई और मुस्कुराई। जी सर, मैं बिल्कुल तैयार हूँ। उसकी आवाज में एक एतमाद था। थोड़ी देर बाद प्रेजेंटेशन का सिलसिला शुरू हुआ। सभी एक एक करके अपनी प्रेजेंटेशन दे चुकी थी। फिर अरमगान ने मुस्फिरा की तरफ देखा। मुस्फिरा, आप आए, अब अपनी प्रेजेंटेशन दे। मुस्फिरा एतमाद से उठी और धीरे धीरे चलती प्रोजेक्टर के पास गई। उसने पहली स्लाइड रजिस्टर में लगाई और अरमगान की सारी तवज्जो प्रेजेंटेशन की तरफ मरकूज थी। पहली स्लाइड पर इकबाल का शेर लिखा हुआ था। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। बहुत खूब, अरमगान ने धीरे से कहा। अब एक नई तस्वीर सामने है जिसमें एक अमीर कबीर शख्स की तस्वीर बनी थी। खुदी का मतलब अपनी पहचान ना कर, दूसरी की जेब पर नजर रखना। अरमगान ने हैरत से देखा। ये क्या है? मुस्फिरा खुद भी हैरान रह गई। इससे पहले कि वो कुछ कहती, स्लाइड आगे बढ़ती कि एक लंबे कानों वाले गधे की तस्वीर लगी थी और इस पर नीचे लिखे हुए तहरीर ने मुस्फिरा के पैरों तले से जमीन निकाली। वहां लिखा था कि खुदी में इतना पागल ना हो कि एक गधे के सर पर ताज सजाकर उसे बादशाह कहना शुरू हो जाए। ये देखते ही पूरी क्लास हंस हंस कर दूरी हो गई और मकान का चेहरा सख्त हो गया और मुस्फिरा की हालत तो ऐसी थी जैसे काटो तो बदन में लहू नहीं। इससे पहले कि अपनी प्रेजेंटेशन रोकती, छठी स्लाइड ऊपरी और वहां एक मुर्गे की तस्वीर बनी हुई थी जो सुबह सवेरे बांग दे रहा था। नीचे लिखा था कि कुछ लोग खुदी का मतलब समझते हैं शोर मचाना, जैसे ये मुर्गा समझता है, इसलिए सुबह निकाल लिए, बिल्कुल हमारे सर अरमगान की तरह। अब पूरी क्लास में कहकर छूट रहे थे। मुस्फिरा की आंखों में आंसू आ गए। ये सब क्या है? अरमगान अपनी जगह खड़ा हो गया। उसने मुस्फिरा को खूनख्वार निगाहों से देखा। क्लास में एकदम सन्नाटा छा गया। उनकी आंखों से चिंगारियां निकल रही थी, चेहरा खून से सुर्ख हो गया था। हंसी का तूफान अब थम चुका था। ये प्रेजेंटेशन है या कोई मजाक? उन्होंने स्लाइड की तरफ इशारा किया और धीरे धीरे चलते मुस्फिरा के सामने जाकर खड़े हुए। शर्मिंदगी के मारे मुस्फिरा का चेहरा सर्द हो गया। उसने स्लाइड बंद कर दी। सर, ये मेरी स्लाइड नहीं है, उसने घबरा कर कहा तो अरमगान का गुस्सा सातवें आसमान पर छूने लगा। क्या मतलब? ये स्लाइड तुमने अपने हाथों से लगाई और अब कह रही हो कि ये तुम्हारी नहीं है?
प्रेजेंटेशन देने तो तुम ही आई थी ना, झूठ बोल रही हो मुझसे? मुस्फिरा की आवाज में नमी घुल गई। सर, मैं बिल्कुल सच कह रही हूँ, मैंने ये स्लाइड नहीं बनाई। मेरी स्लाइड पता नहीं कहाँ गई, किसी ने स्लाइड बदल दी होगी। अरमगान मुस्कुराया और उसने ताली बजाई। वेरी गुड। उसकी आवाज में तंज था। सब तुम्हारी हकीकत से आशना हो चुके हैं और तुमने प्रेजेंटेशन के नाम पर मजाक उड़ाया उस्ताद का, और अब तुम ये कह रही हो कि तुम्हारी स्लाइड किसी ने बदल दी। वाह, बहुत अच्छी कहानी बनाई है तुमने। अरमगान गुस्से से दहाड़ा तो सहम कर पीछे हटी। उसे क्लास में नजरें दोहराई। उसकी नजर रिमशा पर पड़ी, जो कि आंखें झुकाकर हंसने में मसरूफ थी। रिमशा, ये सब तुमने किया है ना? वो चिल्लाई और रिमशा ने मासूमियत से उसे देखा। मैं क्यों करूंगी? पूरी क्लास जानती कि तुमने सर से मसला था, तुमने खुद ही हरकत की है और मेरा नाम लगा रही हो। मुस्फिरा के पैरों तले से जैसे जमीन निकल गई। मैं सच कह रही हूँ, मेरा यकीन करें, मैं ऐसा कुछ भी नहीं किया। मैं पागल नहीं हूँ। मैं तो अपनी बहुत अच्छी प्रेजेंटेशन बनाकर आई थी, लेकिन ये सब कैसे हो गया? वो रो पड़ी थी। इमरान की आवाज में लोहे जैसी सख्ती थी। मुस्फिरा, तुमने बाजार में मुझे बुरा भला कहा, मैं खामोश रहा। तुमने वीसी से मेरी शिकायत की, मैंने माफी मांग ली। तुमने क्लास में मुझे बार बार चैलेंज किया, मैंने बर्दाश्त किया। लेकिन आज तुमने हद कर दी। आज तुमने पूरी क्लास के सामने मेरा मजाक उड़ाया और अब झूठे बहाने बना रही। मुस्फिरा ने सर झुका लिया। आंसू उसके रुखसारों पर बह रहे थे। मैं तुम्हें यूनिवर्सिटी से निकलवाता हूँ। आज ही डिसिप्लिन कंपनी को रिपोर्ट करूंगा। तुम्हारा दाखिला मनसूख हो जाएगा। मुस्फिरा ने तड़प कर सर उठाया। आंसू भरी आंखों से उसे देखा। सर, मुझे सजा दे दे, यूनिवर्सिटी से निकाल दे, लेकिन ये मान ले कि मैंने ये नहीं किया। अरमान ने मुंह फेर लिया। माही, निकल जा। मुस्फिरा वहीं खड़ी। आई सेड गेट आउट। मुस्फिरा ने अपनी स्लाइड समेटी, रोते हुए बाहर निकल गई। दरवाजा बंद हुआ और क्लास में सुनाटा छा गया। अरमान ने कुर्सी पर गिर कर सर आंखों में हाथों में गिरा गया। उसका दिल तेजी से धड़क रहा था। क्या वाकई वो सच कह रही थी? क्या किसी ने उसके साथ ये सब किया था? उन्होंने क्लास में नजरें दोहराई। इमशा मुस्कुरा रही थी, अपनी दोस्तों से कुछ कह रहे थे। अरमान के दिल में शक की एक लहर दौड़ गई, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। वो खुद भी सर झुकाए बाहर निकल गया। अब उसका सर भारी हो रहा था। उसे बहुत अजीब महसूस हो रहा था। आज जो कुछ क्लास में हुआ था, उसने इसकी इज्जत को दो कोड़ी का करके रख दिया था। क्लास में तमाम तलबा हंस रहे थे और उसे ये बात बिल्कुल पसंद आई और वो अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा। गाड़ी का दरवाजा खोलकर अंदर बैठा तो उसे अजीब एहसास हुआ। गाड़ी एक तरफ झुकी हुई थी। वो बाहर निकला और टायर पर पाँव मारकर चेक किया तो पता चला टायर पंचर हो गया है। क्या मुसीबत है, इसे भी अभी पंचर होना था। अब मैकेनिक भी इतना दूर है। कड़ी धूप में हाथों का छज्जा बनाकर वो साई की तरह आगे आया। तभी इसकी नजर अपने टायर पर, जिस पर एक सफेद कागज पर पड़ी। वो हैरान हुआ और कागज की तरफ झुकते कागज अपने हाथों में ले गया, और जैसे वो सीधा होकर पढ़ने लगा, उसके चेहरे के तासुरात बदल गए। वहां कागज पर लिखा था, बिला वजह किसी को मुजरिम करार देने की ये सजा होती है। गोया किसी ने टायर जानबूझकर पंचर किया था, और ये कोई और नहीं, मुस्फिरा ही थी। एक लम्हे के लिए इसे शदीद गुस्सा आया। एक तो गलती, ऊपर से ये हरकत। किस मिट्टी की बनी है ये लड़की? ये लगली पर इसने दोबारा तहरीर पर नजर दोहराई तो ठहर सा गया। लेकिन मुस्किरा की लिखाई तो ऐसी नहीं है। वो आगे बढ़ा, अपनी गाड़ी में रखा, मोबाइल उठाया। उसे 2 दिन पहले मुस्किरा ने नोट्स भेजे थे। उसे फौरन से इस लिखाई को मुस्फिरा की लिखाई से कंपेयर किया तो फैसला उसके सामने था। ये मुस्फिरा का लिखा हुआ कागज नहीं था। फिर ये कौन हो सकता था? तभी उसकी आंखों के सामने रिमशा का चेहरा लहराया, आया, जो उस वक्त हंस रही थी जब तमाम लोग मुस्फिरा के रोले पर उदास दिखाई दे रहे थे। उसने एकदम से फैसला किया और वो कागज मोड़कर अपनी जेब में रख लिया। मैकेनिक को बुलाकर गाड़ी ठीक करवाई और अपने घर की तरफ रवाना हो गया। अगली सुबह वो जैसे ही क्लास में दाखिल हुआ तो मुस्फिरा की सीट खाली उसका मुंह चिढ़ा रही थी। उसे बेपनाह दुख का एहसास हुआ कि मैंने अनजाने में कोई गलती तो नहीं कर दी। एकदम उसके दिल में ख्याल पैदा हुआ। तभी उसने सबसे पहले रिमशा को अपने पास बुलाया। रिमशा, जरा मेरा रजिस्टर दीजिएगा। रिमशा खुशी खुशी सर के पास गई। जी सर, देखे, मैंने सब कुछ मुकम्मल कर दिया, आपकी दी हुई सारी असाइनमेंट्स भी। सर मकान हैदर ने कुछ भी नहीं कहा और रजिस्टर हाथ से लिया, फिर अपनी जेब से वो कागज निकाल कर रिमशा के सामने रजिस्टर पर रखा तो रिमशा के 14 तब रोशन हो गई। वो एकदम से पीछे हटी और फटी फटी निगाहों से सर की तरफ देखा।
उस्ताद उस्ताद होता है, चाहे आप उसे कितना ही बेवकूफ़ बनाने की कोशिश क्यों ना करें। अरमगान हैदर ने चिबा चिबा कर कहा तो रिमशा की होश उठ गया। आप इस हरकत की वजह क्या है मुझे समझ नहीं आ रहा। मुस्पिरा को नीचा दिखा रहा। वो एकदम से अपनी जगह से खड़ा हुआ और तेज आवाज में बोला तो रिमशा की आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा। सर मैंने तो बस एक मजाक। इलेफ, वो गुस्से से चिल्लाया। आपके एक मजाक ने हम दोनों के दरमियान गलत फहमियां पैदा कर दी और मैंने उन्हें यूनिवर्सिटी से निकालने की दरख्वास्त तक लिख दी। आपको अंदाजा है आपके इस मजाक ने मुस्तरा पर जुल्म का पहाड़ तोड़ दिया है। वो गुस्से से चिल्लाए। ईमान और सारा ने एकदम से चौंक कर एक दूसरे की तरफ देखा। अब आपको कोई हक हासिल नहीं है कि आप आइंदा मेरी क्लास में बैठे। अपने नंबर हासिल करने के चक्कर में आप अपनी रही सही इज्जत भी गवा बैठे हैं। अरमगान की बात सुनकर उसकी आंखों में आंसू आ गया। अब एकदम से क्लास से बाहर निकल गई। अरमगान हैदर शदीद शर्मिंदा था। अब उसे मुस्पिरा से बात करनी थी, लेकिन कैसे, वो ये बात नहीं जानता था। रात पर अरमगान ने जाग कर गुजारी। नींद उसकी आंखों से कोसों दूर हो चुकी थी। ये मैंने क्या कर दिया? वो नाजुक सी लड़की दिल में न जाने कितना बोझ उठा कर रही होगी। उसने बेख्तियार अपनी कनपटी मस्ती और ईमान को फोन लगाया। माफ करना इतनी रात को तंग किया, लेकिन मुझे मुस्तिरा के बारे में पूछना था, वो ठीक है ना? ईमान ने सुनते ही नफी में सर लाया। बिल्कुल भी नहीं, तो बुखार हो चुका है, बीमार है, अगले कई दिन वो यूनिवर्सिटी नहीं आ सकेगी। ये सुनते मगान के अंदर के हाथ में पकड़ा फोन जैसे लर्ज उठा। मुझे मुस्तिरा के घर का पता भेज दो। ईमान ने फौरन से उसे भेज दिया। अगली सुबह उसने यूनिवर्सिटी से ऑफ लिया और 11:25 पर मुस्तिरा के घर के बाहर खड़े उसी हिचकिचाहट में था कि अंदर जाए या वहीं खड़ा रहे। कुछ सोचकर उसने दरवाजे पर दस्तक दी। दरवाजा खुलते एक नफीस सी खतून बाहर आई, जो कि काफी कमजोर दिखाई दे रही थी। उन्होंने सलीके से सर पर दुपट्टा पहना हुआ था। जी आप कौन? अरमगान हिचकिचाया। मैं प्रोफेसर अरमगान, अपनी स्टूडेंट मुस्फिरा से मिलने आया। सुना है वो बीमार हो गई। ये सुनते ही उनके चेहरे पर नागवारी की लहर बिखर गई। तो आप हैं वो प्रोफेसर जिन्होंने मेरी बेटी के इतना दुख दिया? अरमगान हैदर का शर्मिंदगी के मारे सर झुक गया। उनके चेहरे पर अफसोस के तासुरात नुमाया हुआ। मैं जानता हूँ मैं गलत हूँ और ये गलत फहमी आज ही हुई है, इसलिए मैं सीधा यहाँ चला आया। मुस्फिरा ठीक है? आखिरी लफ्ज उसका दिल कांप गया था। ठीक है, सो रही है, बुखार है उसे। चंदन में वो वहीं कश्मकश में खड़ा रहा। मैं अंदर आ सकता हूँ? शुगुप्ता ने सर से लेकर पैर तक उसे गौर से देखा, फिर इजाजत दे दी। घर के अंदर दाखिल वो तो उन्हें इल्म हुआ कि इस छोटे से घर को भी उन दोनों माँ बेटियों ने किस कदर खूबसूरती से सजा रखा था। अब बैठे, मैं चाय लाती हूँ। ये कहकर शुगुफ्ता बेगम वहां से निकल गई। तभी अरमगान हैदर की नजर सामने लगी तस्वीर पर पड़ी और वो एकदम से अपनी जगह ठहर सा गया। ये ये सब क्या है? उसकी आंखें हैरत से फैल गई और दिल जोर जोर से धड़का। वो एक पुरानी सी तस्वीर थी जिसमें दो खवातीन खड़ी थी और एक खातून के हाथ में एक छोटी सी बच्ची थी, जो शायद उस वक्त 5 माह की हो गई थी। प्रोफेसर मगान ने अंदाजा लगाया। तभी शगुफ्ता बेगम किचन से लगी। बात सुनाइए, ये तस्वीर किसकी है? शगुफ्ता बेगम चंद कदम आगे आई। आप इन्हें जानते हैं क्या? ये मेरी वालदा नायला बेगम लग रही है। क्या ये वाकई वही है? शगुफ्ता बेगम ने हैरत से उन्हें देखा। जी नाला बाजी है, लेकिन तुम कौन हो? अब की बार हैरान होने की बारी अरमगान थी। मैं उनका बेटा हूँ, उनका और हैदर अली का बेटा। शगुफ्ता बेगम वही सोफे पर ढेर से गई। अरमगान, ये तुम हो? उन्होंने बेख्तियार उसके कंधे पर हाथ रखा और रो पड़ी। कई सालों से तुम्हें ढूंढ रही हूँ। मेरी बेटी की जिम्मेदारी का बोझ तुम्हारे कंधों पर है। अरमगान हैदर ने चौंक कर उन्हें देखा। आप क्या कह रही हैं? मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। ये सुनते ही उन्होंने उसका हाथ थामा और उसे सोफे पर बिठाया। मैं तुम्हारी चाची शगुफ्ता चाची। अरमगान के पैरों तले से जमीन खिसक गई। ये सिर्फ मेरी और तुम्हारे चचा की बेटी है। वही चचा जो बहुत शक्की मिजाज थे। उन्होंने मोहब्बत की शादी करने के बाद मुझे रुस्वा कर दिया और फिर एक दिन उनकी इस कदर मारपीट को बर्दाश्त करते मैं अपनी बेटी को लेकर निकल चुकी थी। मुस्फिरा को मर्दों से नफरत है क्योंकि उसने बाप के रूप में दरिंदा देखा था। मैं उसकी जान बचाने के लिए वहां से निकल आई थी। वो छोटी थी, बहुत छोटी थी, जब उसके बाप ने उस पर हाथ उठाने की कोशिश की थी। सिर्फ 6 वर्ष की थी। शगुफ्ता बेगम रो पड़ी थी। चची जान, आपने इतना अरसा हमसे ताल्लुक क्यों ना रखा?
ارمغان نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر انہیں تسلی دی. بس حالات ہی ایسے ہو گئے تھے، لیکن اب کیا تم اپنا بوجھ اٹھانے کے لیے تیار ہو؟ ارمغان نے مسکرا کر ان کی طرف دیکھا. بالکل، کیونکہ میں خود بھی اپنی منقوہ کی تلاش میں ہی تھا. وہی منقوہ جس کے تلاش میں پوری زندگی بھی گزار سکتا. وہ بھی اختیار مسکرایا تو اس کی آنکھوں میں موجود نمی بھی چمک اٹھی تھی. مسفرہ جب 8 برس کی تھی، اس کے دادا نے اس کے دور ہو جانے کے خوف سے مسفرہ اور ارمغان کا نکاح پڑھا دیا تھا تاکہ شگفتہ بیگم مجبور ہو جائے اور ان کی پوتی کو ان کی شکی مزاج بیٹے کی وجہ سے ان سے دور نہ کر سکے. پر اگر شگفتہ بیگم بھی اب تھک چکی تھی اور پولیس افسر کے انتقال کے بعد انہوں نے نکاح جیسے بندل کی بیڑی سے بھی خود کو آزاد کروایا تھا اور اپنی بیٹی کو لے کر کسی نکاح کی پرواہ کیے بغیر وہ گھر چھوڑ گئی تھی. ماضی انہیں رلا چکا تھا اور آج کافی سالوں بعد وہ ارمغان کا سامنا کر رہی تھی. وہی ارمغان جو محض 15 برس کی عمر میں ان کا داماد بن چکا تھا. مسفرہ کے والد اپنی زندگی کے آخری دنوں میں پھر شگفتہ بیگم کو یاد کر کے اپنے کیے کا پچھتاوا لے کر رخصت ہو چکے تھے. تبھی اندر کمرے سے مسفرہ کی آواز آئی تو شگفتہ بیگم نے بے اختیار اس کی طرف دیکھا. کیا تم اس سے ملو گے؟ ارمغان نے نفی میں سر لایا. ابھی نہیں، ابھی شاید وقت نہیں ہے، میں پھر آؤں گا. وہ ایک دم سے اپنی جگہ سے کھڑا ہو گیا، دھیرے دھیرے چلتا باہر نکل گیا. شگفتہ بیگم کے دل پر سالوں سے چھایا بوجھ جیسے ہلکا ہو چکا تھا. اب میری مسفرہ کو گھر بسانے سے کوئی نہیں روک سکتا. وہ مسکرائی تھی اور اندر گئی. مسفرہ نے بے ساختہ ان سے سوال کیا. امی، گھر میں کون آیا تھا؟ باتوں کی آوازیں آ رہی تھی، لیکن ارمغان کی خواہش کے سبب انہوں نے اس سے یہ بات چھپا لی. پھر اسی تھی، تمہاری طبیعت ٹھیک ہے نہیں ہے نا؟ مسفرہ نے ہاں میں سر ہلایا. البتہ وہ اپنے دل کا کیا کرتے جو ارمغان حیدر کے دیے گئے لفظوں سے زخمی ہو چکا تھا. اگلی صبح یونیورسٹی مسفرہ آ گئی تھی. بخار کم ہو گیا تھا، چہرے پر ہلکی سی رونق تھی، لیکن آنکھوں کے نیچے گہرے ہلکے تھے. رات پر وہ سوچتی رہی تھی کہ وہ یونی جائے یا نہیں، اور آج وہ چلی آئی تھی. لیکن آج وہ کلاس میں نہیں گئی. وہ سیدھی کیفیٹیریا پہنچی، کافی منگوائی اور ایک کونے میں جا بیٹھی. اس کا دل نہیں چاہ رہا تھا کلاس لینے کا. اب اس شخص سے وہ کیسے سامنا کرتی؟ وہ جانتا ہے میں بے گناہ تھی، لیکن پھر بھی اس کا حالت تک کڑوا ہو گیا. تب سے اسے ایمان دوڑتی ہوئی نظر آئی. مسفرہ، تم یہاں بیٹھی ہو؟ ارمغان سر تمہیں ڈھونڈ رہے ہیں. مسفرہ نے بے نیازی سے اسے دیکھا. انہیں ڈھونڈنے دو، میں نہیں جا رہی کلاس میں. ایمان نے سر پیٹ دیا. پاگل ہو گئی ہو، وہ تمہارے لیے پریشان ہے. مسفرہ نے کافی کا کپ اٹھایا. مجھے ان کی پریشانی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ایمان نے اسے حیرت سے دیکھا اور کچھ سوچ کر چل گئی. کچھ دیر بعد کیفے ٹیریا کا ویٹر مسفرہ کے پاس آیا. اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹی سی پرچی تھی. میڈم، آپ کا بل. مسفرہ نے حیرانی سے اسے دیکھا. بل؟ میں نے تو ابھی آرڈر دیا ہے، کافی تک نہیں پی اور بل بنا دیا. میں بل بعد میں دوں گی. اس نے غصے سے کہا تو ویٹر نے مسکراتے اسے دیکھا. میڈم، یہ بل ادا ہو چکا ہے، کوئی اور آپ کی طرف سے ادا کر گیا ہے اور یہ آپ کے لیے. اسے پرچی میز پر رکھ دی. مسفرہ نے پرچی اٹھائی اور اس پر لکھی تحریر نے اسے حیران کر دیا. بل ادا کر دیا، سوری تمہیں غلط سمجھنے کے لیے. مسفرہ کا دل تھک سے رہ گیا. یہ تحریر، یہ ارمغان کی تحریر تھی. اسے فوراً ارد گرد نظریں دہرائی اور پھر اس کی نظر جیسے جم سی گئی. کیفیٹیریا کے دوسرے کونے میں دروازے کے پاس ارمغان حیدر کھڑا تھا. سفید شرٹ، بلو جینز پہنے، ہاتھ میں چائے کا کپ لیے. وہ مسفرہ کو ہی دیکھ رہا تھا. مسفرہ نے دیکھا تو ارمغان نے ہاتھ ہلایا. ہلکی سی مسکراہٹ چہرے پر تھی، مگر آنکھوں میں وہی نمی تھی جو کل رات تھی. مسفرہ کا دل زور زور سے دھڑکنے لگا. اسے فوری نظریں پھیر لی. اس کے چہرے پر غصہ تھا، لیکن دل میں کچھ اور تھا. یہ شخص کبھی کلاس سے نکالتا ہے، کبھی بل ادا کرتا ہے، کبھی سوری لکھتا ہے. سمجھ نہیں آتا اس کا. وہ غصے سے بڑبڑائی اور اس نے کلاس کا کافی کا کپ اٹھایا، لیکن ہاتھ کانپ رہے تھے. وہ کافی پی بھی نہ سکی. ارمغان وہیں کھڑا دیکھتا رہا. اسے لگ رہا تھا کہ مسفرہ غصے میں ہے. وہ سمجھ گیا تھا کہ کیوں ہے. مسفرہ نے اچانک کپ میز پر رکھا، اپنا بیگ اٹھایا اور تیزی سے باہر نکل گئی. پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا. ارمغان نے اسے جاتے دیکھا. اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی، لیکن آنکھیں نمی سے بھری تھی. ویٹر قریب آیا. سر، وہ چلی گئی. ارمغان نے دھیرے سے سر ہلایا. کرسی سے اٹھ کر گئی ہے نا، زندگی سے نہیں جا سکتی. وہ دھیرے سے کہتے کیفیٹیریا سے باہر نکل گیا اور باہر مسفرہ ایک درخت کے نیچے کھڑی تھی. اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا، سانس پھولی ہوئی تھی. اس نے وہ پرچی نکال کر دوبارہ پڑھی.
بل ادا کر دیا، سوری تمہیں غلط سمجھنے کے لیے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تمہیں پتہ ہے مغان حیدر، سوری کہنے سے کچھ نہیں ہوتا، لیکن پھر بھی تم نے کہا تو صحیح۔ دل پہلی بار مسکرایا، وہ اپنی اس بدلتی حالت پر حیران تھی۔ ارمغان کے حیدر کے گھر میں آج کل غیر معمولی رونق تھی، پورا گھر روشنی سے چمکا رہا تھا، دروازوں پر پھولوں سے سجاوٹ کی گئی تھی، دیواروں پر رنگ برنگی لائٹس لگی تھی اور ہر طرف خوشبو بکھری تھی۔ ارمغان اپنے کمرے میں کھڑا آئینے کے سامنے اپنی شادی کا جوڑا دیکھ رہا تھا، کریم شلوار قمیض، براؤن واسکے اور سرخ پگڑی، وہ شہزادہ لگ رہا تھا۔ تبھی نائلہ بیگم اندر داخل، انہوں نے بیٹے کو دیکھا تو انہیں ان کی آنکھیں نمی سے بھر گئی۔ اللہ کرے تم ہمیشہ خوش رہو، آج تو شہزادہ لگ رہا ہے میرا بیٹا۔ ارمغان نے مڑ کر دیکھا اور مسکرا دیا، آپ نے تو پورا گھر جگمگا دیا، اتنی روشنی، اتنے پھول، سب کچھ۔ بیٹا آج ہماری زندگی کا سب سے بڑا دن ہے، آج میرا بیٹا دلہا بن رہا ہے، تو میں نے برسوں سے یہ دن دیکھنے کا خواب دیکھا تھا۔ وہ مسکرائی تھی۔ ارمغان نے آگے بڑھ کر ان کا ہاتھ تھاما، امی آپ نے بہت اچھی پلاننگ کی ہے۔ نائلہ بیگم ہنس دی، یہ صرف میری نہیں، تمہاری ساس یعنی شگفتہ بیگم کی پلاننگ ہے، ہم دونوں نے مل کر یہ سب کیا، اگر یہ نہ کرتے تو تم غم میں ہی ڈوبے رہتے۔ ارمغان کی آنکھوں میں خوشی تھی، لیکن ساتھ ہی ساتھ بے چینی بھی۔ امی لیکن مسفر ابھی تک ناراض ہے، کل کیفیٹیریا میں مجھے دیکھ کر چلی گئی، اس نے میری سوری قبول نہیں کی ہے۔ نائلہ بیگم نے بیٹے کے سر پر ہاتھ رکھا، بیٹا لڑکے ناراض تو ہوتی ہیں لیکن دل میں پیار بھی رکھتے ہیں، تم فکر نہ کرو، آج وہ تمہاری ہو جائے گی۔ ارمغان نے گہری سانس پڑی، امی اب اس کی ناراضگی برداشت نہیں ہو رہی ہے، پتہ نہیں وہ کیا سوچے گی جو مجھے یہاں دیکھے گی تو۔ نائلہ بیگم نے مسکرا کر بیٹے کا ہاتھ تھاما، بیٹا آخر اسے بھی تو سرپرائز ملنا چاہیے نا، تم نے اس کے ساتھ بہت کچھ جھیلا ہے، اب وہ تمہاری ہے، تم اس کے ہو، ماں تجھ پر صدقے، تم دونوں ہمیشہ خوش رہو۔ ارمغان نے والدہ کو گلے لگا لیا، چلو بیٹا مجھے بھی بہت جلدی ہے اپنی بہو کو دیکھنے اور گھر لانے کی، تم تیار رہو، میں ڈرائیور سے گاڑی نکالنے کا کہتی ہوں۔ یہ کہہ کر نائلہ بیگم باہر نکل گئی۔ ارمغان وہیں کھڑا مستقبل کے حسین خواب لیے مسکراتا رہا، مسکرا آج تمہیں پتہ چل جائے گا کہ تمہیں کتنا چاہا ہے۔ وہ اب تیار ہوتے واش روم کی طرف بڑھ گیا تھا، ادھر دوسری طرف مسفرہ اپنے کمرے میں بستر پر لیٹی کتاب پڑھی تھی کہ شگفتہ بیگم اندر داخل ہوئی۔ ان کے ہاتھ میں ایک خوبصورت سرخ جوڑا تھا۔ مسفرہ جلدی اٹھو اور تیار ہو جاؤ۔ مسفرہ نے حیرانی سے انہیں دیکھا، امی یہ کیا ہے، اتنا خوبصورت جوڑا کس کا ہے؟ شگفتہ بیگم نے جوڑا بستر پر رکھا، بیٹا تمہیں دیکھنے لڑکے والے آ رہے ہیں، جلدی سے تیار ہو جاؤ۔ مسفرہ نے بے یقینی سے انہیں دیکھا، وہ ایک دم سے اٹھ کھڑی ہوئی، کیا لڑکے والے؟ آپ کیا کہہ رہی ہیں، ایسے کیسے ہو سکتا ہے؟ شگفتہ بیگم نے بے ریاضی سے کندھے اچھلائے، بیٹا اب وقت آ گیا ہے تمہاری شادی کا، میں نے تمہارے لیے اچھا رشتہ دیکھ لیا ہے۔ مسفرہ کی آنکھیں پھیل گئی، امی اب پاگل ہو گئی ہے، میں نے کب کہا میں شادی کروں گی، اور اوپر سے لڑکے والے دیکھنے آ رہے ہیں، مجھے نہیں جانا امی، میں تو شادی شدہ ہوں، میرا نکاح پڑھا جا چکا ہے۔ شگفتہ بیگم کے چہرے پر ہلکی سی مسکراہٹ ابھری، انہوں نے اسے چھپا لیا، وہ نکاح تو بہت پہلے کا تھا، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، جلدی چلو۔ مسفرہ کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، لیکن شگفتہ بیگم نے زبردستی اسے تیار کرنا شروع کر دیا تھا۔ 15 منٹ بعد مسفرہ تیار تھی، سرخ جوڑے میں وہ اپسرا لگ رہی تھی، بال کھلے تھے، ہاتھوں میں مہندی تھی اور آنکھوں میں بے پناہ سوالات تھے۔ ڈرائنگ روم سے باتوں کی آوازیں آنے لگی، مسفرہ کا دل دھڑکا۔ شگفتہ بیگم نے مسفرہ کا ہاتھ تھاما، چلو بیٹا۔ مسفرہ کے قدم بھاری ہو گئی، یہ کیا ہو رہا ہے، کون ہے وہ شخص؟ وہ آہستہ آہستہ ڈرائنگ روم کی طرف بڑھی، جیسے اسے دروازے پر قدم رکھا اس کی نظریں سامنے بیٹھے شخص پہ پڑی، ارمغان، وہ چلائی۔ ارمغان حیدر کریم شیروانی پہنے، سر پر پگڑی باندھے مسکرا کر مسفرہ کو دیکھ رہا تھا۔ مسفرہ کا سانس رک گیا، اس کی آنکھیں پھیل گئی، منہ کھلے کا کھلا رہ گیا، وہ لڑکھڑا گئی، دیوار کا سہارا لیا۔ ارمغان فوراً اٹھا، ویلکم مسز ارمغان حیدر۔ مسفرہ کی آنکھوں میں حیرت تھی، خوف تھا اور کچھ اور بھی تھا جسے وہ پہچان نہیں پا رہی تھی۔ وہ چیخی، نہیں یہ نہیں ہو سکتا، میں ان سے شادی نہیں کروں گی، یہ میرے دشمن ہے، یہ مجھے ہمیشہ تنگ کرتے ہیں۔ ان کا رد عمل دیکھ کر ارمغان کا چہرہ دکھی ہو گیا، لیکن وہ مسکرا کر آگے بڑھا، مسفرہ نے اس کی بات کاٹ دی، آپ نے کلاس سے نکالا، مجھے یونیورسٹی چھوڑنے کو کہا، اور آج آپ مجھ سے شادی کرنے آئے ہیں، کیسا مذاق ہے؟ تبھی نائلہ بیگم اور شگفتہ بیگم مسکراتے ہوئے باہر آئی تو انہوں نے مسفرہ کو تھام کر صوفے پر بٹھایا، بیٹا یہ تمہارے شوہر ہے،
इनसे तुम्हारा निकाह कई साल पहले पढ़ा जा चुका है बेटा। मैं तुम्हारी सास हूँ, तुम मेरे बेटे की बीवी हो। मुस्फिरा को यकीन नहीं आ रहा था। वो दोनों खवातीन को देख रही थी, फिर अरमगान को, फिर खुद को। अरमगान आगे बढ़ा और मुस्कुरा के कंधे को थाम लिया। मुस्फिरा ने झटका देने की कोशिश की, लेकिन अरमगान की गिरफ्त मजबूत और नरम थी। मुस्फिरा की आंखों से आंसू बह निकले और रोने लगी। अरमगान ने आहिस्ता से उसके आंसू पूंछे। उसकी आंखों में नमी थी, लेकिन चेहरे पर मुस्कुराहट थी। मिसेस अरमगान हैदर। इतना गुस्सा? मुस्फिरा ने उसे घूरा। आपने ये सब प्लान किया? अरमगान मुस्कुराया। हाँ, मैंने किया, और तुम्हारी अम्मी ने भी। मुस्फिरा रो पड़ी। लेकिन क्यों? अरमगान ने बेख्तियार उसकी आंखों में झांका। क्योंकि मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ मुस्फिरा। मैं इस वक्त मोहब्बत कर बैठा जब मैंने तुम्हें बेगुनाह पाया था। मुस्फिरा को यकीन नहीं आया। अब झूठ बोल रहा है। अरमगान हंसा। मैं झूठ नहीं बोलता। और सुनो, इतना अरसा पहले का निकाह है ना, तो उसमें थोड़ा तंग करना बनता है ना तुम्हें। मुस्फिरा ने उसके सीने पर मुक्के बरसाने शुरू कर दिए। वो रो रही थी, हंस रही थी, और गुस्से में भी थी। अब बहुत बुरे हैं। आपने मुझे बहुत तंग किया। अगर मुझे पता होता कि आप मेरे शौहर होंगे तो कभी आपसे न पढ़ती, कभी आपको प्रोफेसर न बनने देती। अरमगान ने उसका हाथ थाम लिया। लेकिन तुमने पढ़ा और मैं प्रोफेसर बना, और आज तुम मेरी बीवी बन रही हो। मुस्फिरा ने सर झुका लिया। आंसू थम नहीं रहे थे। अरमगान ने आहिस्ता से उसकी ठोड़ी उठाई और उसकी आंखों में झांका। मुस्फिरा, मुझे माफ कर दो। मैंने तुम्हें बहुत सताया, बहुत तंग किया, बहुत दुख दिए, लेकिन मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। क्या तुम मुझे माफ नहीं कर सकती हो? मुस्फिरा ने उसे गौर से देखा। उसकी आंखों में सच्चाई थी, मोहब्बत थी, इल्तिजा थी। आपने मुझे बहुत तंग किया है। मगान मुस्कुराया। जानता हूँ। आपने मुझे क्लास से निकाला। जानता हूँ। आपने मेरी बेइज्जती की। जानता हूँ। और इसलिए सारी जिंदगी तुम्हारी बेइज्जती का मुआवजा दूंगा। मुस्फिरा की आंखों में चमक आई। वो कैसे? अरमगान ने उसे अपने सीने से लगा लिया। तुम्हें हर रोज खुश रखकर, तुम्हें हर रोज ये बावर करवा कर कि तुम मुझे कितनी प्यारी हो। मुस्फिरा फिर रो पड़ी। लेकिन अब ये आंसू गम के नहीं, खुशी के थे। नायला बेगम और शगुफ्ता बेगम ने मंजर देखा तो उनकी आंखें भी नमी से भर गई। मुस्फिरा ने अम्मी को गले लगाया। अम्मी, आपने मुझे बताया क्यों नहीं? शगुफ्ता बेगम मुस्कुराए। बताया होता तो तुम मानती, तुम तो भाग जाती ना। मुस्फिरा हंस दी। निकाह दोबारा बढ़ाया गया। रुखसती का वक्त करीब आया। गाड़ी में दोनों खामोश थे। मुस्फिरा बाहर देख रही थी। अरमगान उसे देख रहा था। अरमगान ने आहिस्ता से उसका हाथ थामा और उसे पुकारा। तुम खुश हो ना? मुस्फिरा ने आंखें झुका ली। पता नहीं। अरमगान टटका। पता नहीं क्या मतलब? मतलब मैं नहीं जानती कि सब सच है या ख्वाब। मुस्फिरा ने उसके कंधे से सर टिकाया। अरमगान ने उसका हाथ चूम लिया। ये सच है मुस्फिरा, बिल्कुल सच, और ये सच अब हमेशा रहेगा। मुस्फिरा ने उसे देखा। उसकी आंखों में आंसू थे, लेकिन चेहरे पर मुस्कुराहट थी। आपने मुझे बहुत सताया है। वो लाड उठाने वाले अंदाज में बोली। सताता रहूंगा। मुस्फिरा ने मुक्का मारने की कोशिश की। तो फिर मैं भी नहीं छोड़ूंगी। अरमगान हंस दिया। छोड़ो भी मत। तुम सारी जिंदगी सताती रहो, मैं सारी जिंदगी बर्दाश्त करता रहूंगा। मुस्फिरा पूरी तरह से शर्माती। गाड़ी आगे बढ़ गई थी और उनकी जिंदगी नई शुरुआत की तरफ बढ़ रही थी।